ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, ह्यूमन राइट्स की आज की नशिस्त में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि हकीकी जमहूरियत क्या होती है और उसकी क्या शराइत हैं, और क्या पाकिस्तान में जो सिस्टम राइज है उसको जमहूरियत कहा जा सकता है। हालत देखें तो जवाब नफ़ी में मिलता है, क्योंकि नस्ल दर नस्ल से जो जागीरदार हैं और फिर 80s में जो हमारे यहाँ सरमायादार एक जो इंडस्ट्रियलिस्ट क्लास इक़्तिदार में आई, वो नस्ल दर नस्ल से इक़्तिदार में है और इस वक्त उनकी तीसरी नस्ल जो है वो इस वक्त इक़्तिदार में है और इक़्तिदार के मज़े लूट रही है। इसको जमहूरियत नहीं कहा जाता। जमहूरियत के लिए चंद शराइत का होना ज़रूरी है। वो कौन सी शराइत है? उसमें सबसे जो अव्वल शर्त है वो ये है कि वो मुल्क जिसमें जमहूरियत आप समझते हैं कि राइज है, वो पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली एक सोवरन हो। जो हमारे यहाँ अगरचे हम पॉलिटिकली कहते हैं कि हम आज़ाद हैं, लेकिन हमारी जब इकोनॉमिक सोवरेनिटी जो है वो क्वेश्चन मार्क है। वो जो सुपर पावर्स हैं उनके आगे हम ढेर हुए हैं। IMF के बगैर हम कंट्री को चला नहीं सकते। तो फिर इस सूरत हाल में जो शर्त है कि इकोनॉमिकली आप सोवरन हो तो ही पॉलिटिकली सोवरन हो सकेंगे, तो फिर कैसे जमहूरियत यहाँ पे पनप सकेगी या पनप सकती है। इसी वजह से हमारे यहाँ जो गुज़श्ता दिनों रजीम चेंज की सूरत हाल हमारे सामने आई और ये डॉक्ट्राइन हमें देखने को मिली कि किस तरह जो है वो इक़्तिदार अपने मनपसंद लोगों को मुंतकिल किया जाता है। तो पहली शर्त ही सिरे से मौजूद नहीं है। जब तक हम इकोनॉमिकली सॉवरन नहीं हो जाते तब तक जो है वो हम जमहूरियत की तरफ नहीं बढ़ सकते। जो दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है जमहूरियत के लिए वो ये है कि जो आपके शहरी हैं, जो सिटीजन्स हैं, वो तालीम याफ्ता हों, बाशऊर हों, वो तमीज़ कर सकें कि कौन उनकी फॉरेन पॉलिसी बेहतर देख सकता है, कौन उनकी एजुकेशन पॉलिसी बेहतर देख सकता है, वो इन ट्रेंड्स को फॉलो कर सकें। हमारे यहाँ जो अवाम है वो भेड़ बकरियों की तरह उनको हाँका जाता है। कभी वो एक तरफ चलते हैं, कभी दूसरी तरफ चलते हैं। तो जब 75% जो लोग हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे हों, तो वहाँ पे जहालत हो, शऊर ना हो, अवेयरनेस हो ना हो, तो फिर वहाँ पे जमहूरियत की जो अहम शर्त है वो कैसे हो सकती है और जमहूरियत हम कैसे देख सकते हैं। फिर जमहूरियत के लिए ये भी ज़रूरी है कि जो जमहूरी सिस्टम है, जो पॉलिटिकल सिस्टम है, वो एक मजबूत पॉलिटिकल सिस्टम है। हमारे यहाँ जो जमहूरी सिस्टम है वो मजबूत नहीं है। वो हमारे यहाँ पावरफुल पॉलिटिक्स है, यानी कि आपके पास गुंडे हैं, बदमाश हैं और आपके पास पैसा है, तो फिर आप सियासत कर सकते हैं। अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं, आप ईमानदार हैं, आप मुखलिस हैं, तो आप जो है वो सियासत नहीं कर सकते। हमें जब तक जो वो कारकुन और वो जो लीडर है अपनी ज़ात के खौल से बाहर नहीं निकलते, तब तक जो है वो यहाँ पे जमहूरी कदरें रवाज नहीं पा सकती। और इसी तरह हमें लीडर, सो कॉल्ड लीडर, जिनको लीडर कहते हुए शर्म आती है, वही रूल करते रहेंगे। फिर जमहूरियत के लिए ये भी ज़रूरी है कि शख्सियत की बजाय अदारों से वफादारी हो, जिस तरह हमें कॉमनवेल्थ कंट्रीज में मिलती है। जो अदारे हैं, फ़ौज है, जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं या अदलिया है,
اداروں سے جو ان اداروں میں بیٹھے لوگ ہیں ان کی وابستگی اداروں سے ہو. ہمارے ہاں یہاں الٹا گنگا بہتی ہے. یہاں اپنی ذاتی فائدے کے لیے ادارے میں بیٹھنے والا شخص ادارے کے خلاف بھی چلتا ہے، ادارے کے خلاف فیصلے دیتا ہے، ادارے کے کو فائدے کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتا اور اپنے فائدے کو ملحوظ خاطر رکھتا ہے اور اپنی فائدے کو یا اپنی نوکری کو بچانے کے لیے وہ کچھ بھی کر گزر سکتا ہے. تو جمہوریت کیسے رواج پا سکتی ہے جب تک اداروں سے لوگ مخلص نہیں ہوں گے. پھر جمہوریت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آئین کی حکمرانی ہو. جو عوام ہے وہ قانون کا اور آئین کا احترام کرے، وہ ایک جو ڈیوٹیز ہیں وہ سر انجام دیں، جو رائٹس ہیں وہ ان کو دہلیز کے اوپر ملیں. کانسٹنٹ عمل ہے، ایک مسلسل عمل ہے، لیکن یہ مسنگ ایلیمنٹ ہے ہمارے ہاں. آئین کی حکمرانی اس طرح نہیں ہے جس طرح کی ہونی چاہیے. طاقتور جو تگڑا ہے وہ آئین کو رونقتا ہے، کمزور بیچارہ جو ہے وہ اس میں پھنس جاتا ہے اور اس چکی میں پستا رہتا ہے. پھر ہمارے ہاں جمہوریت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آزاد عدلیہ ہو. وہ عدلیہ جو کمزور کو اور طاقتور کو ایک پلڑے میں دیکھے. ہمارے ہاں آپ دیکھتے ہیں کہ جو بڑے جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کے مقدمات ہی سارا وقت لے جاتے ہیں. ان کی آپس کی لڑائیاں، اقتدار کی لڑائیاں جب سارا دن سارا وقت لے جائیں گی تو پھر جو عام لوگ ہیں ان کو انصاف دینے کے لیے وقت کیسے بچے گا، کہاں بچے گا. جمہوریت کے لیے یہ شرط بھی جو ہے وہ مسنگ ہے. پھر منصفانہ اور شفاف الیکشن ہو جس کے ذریعے اقتدار جو ہے وہ قائم ہونا ہے اور جس کے ذریعے جو ہے وہ حکومت بننی ہے. ہمارے ہاں ٹیکس اویڈرز جو ہیں، چور چکے جو گنڈے ہیں جن کے اوپر بیسیوں مقدمات ہوں، سزا یافتہ ہوں، یا وہ انہوں نے لوٹا ہو ملک کو، وہ اسی طرح پھر اقتدار میں آ جاتے ہیں اور الیکشن کمیشن جو ہے ان کو باہر نہیں نکالتا، فلٹر نہیں کرتا. اور پھر الیکشن میں جو دھاندلی ہوتی ہے اس کو بھی نہیں روک پاتا. جو لمٹ ہے 10 لاکھ کی، 15 لاکھ کی، اس کی بجائے 15 کروڑ جو ہے وہ اخراجات کیے جاتے ہیں. پھر اس کے ساتھ آزاد میڈیا ہونا چاہیے. وہ بھی ہمارے ہاں نہیں ہے اس طرح جس طرح کے ہونا چاہیے، جس پہ آپ جو سیاسی میں لوگ ہیں ان کا صحیح استحصال کر سکیں. ہمارے یہاں کنفیوز کرتا ہے میڈیا. تو اور اسی بنا کے اوپر جو ایک اور جو امپورٹنٹ شرط ہے کہ جو قوت برداشت ہے، ہمارے ہاں ٹالرنس نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ کس طرح ثانیہ ماڈل ٹاؤن جو حکومت وقت تھی انہوں نے برپا کیا. جان لے لیتے ہیں یہ لوگ، لیکن کوئی فیوڈل مائنڈ سیٹ ہے نا، تو کوئی برداشت نہیں کرتے کہ ان کو کوئی بات کہے. تو جہاں پہ یہ حال ہو جمہوریت کا، تو جمہوریت کی کوئی بھی شرط پوری نہ ہو رہی ہو تو اسے جمہوری حکومت یا جمہوری نظام نہیں کہا جاتا. اسے آپ دنگا فساد، لا قانونیت، جاگیرداریت، کوئی بھی سبھی نام دے لیں، کنفیوژن اینڈ کیوس کا نام دے لیں، اسے جمہوریت نہیں کہتے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں جمہوریت کی حقیقی روح کو پہچاننے کی اور اس تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام.